सब्ज गुंबद का जलवा देख लेंगे। क्या है सब्ज गुंबद का जलवा देख लेंगे, सब्ज गुंबद का जलवा। ओ ज़ुल्फ मुअंबर सल्ले अला वो रूए मौसम क्या कहना, ओ ज़ुल्फ मुअंबर सल्ले अला वो रूए मौसम क्या कहना। वो आँख के जिस पर सदके हैं सदको सरो ज़मज़म क्या कहना, सदको सरो ज़मज़म क्या कहना। एहसान करम आया
مجد ساہے ایک کیف ساہے جذبات کا عالم کیا کہنا جذبات کا عالم کیا کہنا او زلف معنبر صلی علی او روح معظم کیا کہنا اس چہرے کیا کہنا صدقوں سروں